बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद उस्मान। मेरा नाम है मोहम्मद इफ्तिखार और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल बियॉन्ड टू। काफ़ी दिनों के बाद हम दोबारा हाजिर हुए हैं। आज के टॉपिक में हम सबसे पहले बात करेंगे पिंडी बुरे ज़माना गैंगस्टर ताजिक खोखर, इम्तियाज़ उर्फ ताजिक खोखर के बेटे फ़रूख खोखर को गिरफ़्तार किया गया और उनको किस कत्ल में और किस जुर्म में सज़ा हुई, इसके बारे में बात करेंगे। और आजकल एक और टॉपिक जो चल रहा है, मौलाना फजल रहमान की बयानात और उनके जलसे और उनकी पार्टी के बयानात, उसके बारे में बात करेंगे। तो शुरू करते हैं हम इससे कि अगस्त 2022 में 6 रोड के मुकाम पे एक कत्ल होता है। जो माजिद सत्ती जो पीटीआई के रहनुमा भी, मुकामी रहनुमा भी थे और एक मशहूर ताजर भी थे और बिजनेसमैन थे, उनका लेन देन, जायदाद का लेन देन और कुछ कारोबारी लेन देन था, जिसमें उनको कत्ल कर दिया गया 6 रोड पे शूटर की मदद से। उसके बाद एक यूनिटी देखने को आई कि उनके भाई इशफाक सत्ती साहब ने मुकदमा दर्ज कराया और उसमें जो नामजद किया वो पिंडी के जो गैंगस्टर समझे जाते हैं फ़रूख खोखर, उनका नाम नामजद किया। और उसके बाद एक यूनिटी देखने में आई सत्ती बरादरी की तरफ से और एक पूरा खिता पटवार की तरफ से यूनिटी देखने को आई कि वो जिस तरह उन्होंने अपनी हर पेशी पे, हर तारीख को उन्होंने मामूली नहीं समझा और हर तारीख पे उन्होंने अपना एहतजाज और अपना इंसाफ लेने के लिए अपनी यूनिटी और आने वाले लोगों को भी समझाया कि अपना हक कैसे लिया जाता है। आखिर 4 साल की जिद्दोजहद और नशेबो फराज देखने के बाद माजिद सत्ती की फैमिली, माजिद सत्ती के अहबाब और सत्ती बरादरी ने आखिर इंसाफ का बोलबाला होता देखा। बिल्कुल ऐसा ही है और इस केस का जो है वो काफ़ी टाइम से चर्चा था और ये जो है फ़र्क खोखर है, ये इसने अपने आप को कबल जो है ज़मानत गिरफ्तारी जो है वो भी दाखिल करवाई और ये उस पर अबूरी ज़मानत पे एक किस्म का आप कह सकते हैं कि ये इतना टाइम गुजारते रहे। और ये इनके बारे में ये भी कहा जाता है कि हर पेशी पे जो है ना, ये इनके चेहरे पर बड़े तासुर देखा गया, इनका डर था कि इनको पता था कि खौफ भी था कि मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और शायद इस गिरफ्तारी से बचने के लिए भी कहा जाता है और सीसीडी से बचने के लिए भी कहा जाता है कि इन्होंने जे जो है मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी, इसको ज्वाइन किया। असल में ये जो हुआ था 6 रोड पे, एक मलिक फरहान नामी शख्स है, उसके ज़रिए उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया कि इसने जो है इसको शूट करवाया माजिद सत्ती को। और उसके बाद होता ऐसे है कि मलिक फरहान जो है वो आजकल कहा जाता है कि बैरून मुल्क किसी मुल्क में मुकीम है, दुबई में है या किसी और मुल्क में है। लेकिन असल जो बुनियादी वो मसला था वो ये था कि जो सती बरादरी ने केस किया वो ये कहा गया कि फ़र्क खोखर है, इसकी ईमा पर ये कत्ल हुआ और इसने करवाया। मतलब कि मेन जो करता धरता जो जो बदला लेना या जो भी था, मुलव्वस करना या शूटर हायर करना, वो इस शख्स के ज़रिए करवाए गए। फिर इनकी आपस में तनाज़ा भी देखा गया। मलिक फरहान की तरफ से भी काफ़ी बयानात आए कि इसने मुझे, मलिक फ़र्क खोखर ने मुझे अकेला छोड़ दिया और मेरा केस की सरपरस्ती नहीं की। और उसने भी क्लियर कट ये बता दिया और खाना काबा में भी जाकर उस शख्स ने वीडियोस बनाई, जो कि ऐसी जगह नहीं होती बनाने के लिए वीडियोस, कि वहाँ जाकर बंदा वीडियोस बनाए इस तरह की। तो वहाँ पे भी उसने ये बयान दिया कि मैं अगर इस तरह का कोई मसला है तो मैं, अगर मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगता है और फ़र्क खोकर यहाँ पे आके कह दे कि उसने कत्ल नहीं किया, तो मैं जो है फांसी चढ़ने के लिए तैयार हूँ या इसका इल्ज़ाम मैं अपने साथ लेने के लिए तैयार हूँ। खैर, इसमें जो सबसे बड़ी बात वो ये जो काबिल जो सताइश बात है वो ये है कि सती बरादरी ने बहुत जो है एक यूनिटी दिखा के और इस केस को मंतकी अंजाम तक पहुँचाया। हालांकि ये गैंगस्टर और डॉन के रूप में अगर देखा जाए तो अच्छा खासा प्रेशर था उनके ऊपर भी, धमकियाँ उनको दी गई, डराया गया। और इसमें सबसे बड़ी बात जो है वो जो सबसे जो मेन जो किरदार है ना, जिसने इस केस को मंतकी अंजाम तक पहुँचाया, वो जज हैं, जो लेडी जज, जिन्होंने इतनी जो है ना वो जरूरतमंदी से इस केस का फैसला किया। हालांकि जाहिर है उनको भी धमकियाँ या उनको भी डराया तो क्या होगा, धमकाया गया होगा, क्योंकि बहुत हाई प्रोफाइल केस था और बड़ा प्रेशर वाला केस था। उसके बावजूद उन्होंने बगैर किसी प्रेशर में आए एक जो है ना मुनसिफाना फैसला किया। तो वो भी जो है ना इस जो है ना सारी दाद की मुस्तहिक हैं सारे केस में। खैर, अभी देखें आगे आगे क्या होता है। अभी तो ये अपीलें लगेंगी हाई कोर्ट में। कहा तो यही जा रहा है कि ये जो है ना फ़र्क होकर ये भूल जाए बाहर आने को। हालांकि ये उम्र कैद जो है ये उनके लिए जो है ना वो कुछ सज़ा नहीं होती कत्ल के मुल्ज़मान के लिए 302 में, क्योंकि इसमें उनको पता होता है हम अपील वगैरह करके कहीं ना कहीं से बाहर आ जाएंगे। असल मसला होता है जो सज़ाए मौत का होता है, वो अगर फैसला सुना दिया जाए तो फिर इनके लिए ज़रा बाहर आना मुश्किल हो जाता है। बिल्कुल ऐसी बात है। इफ्तिखार साहब ने बात की कि जज साहिबा की बड़ी दिलेरी है, जिन्होंने इस फैसले को जो है लिखा और महफूज फैसला, ना इतने टाइम के लिए रखा, ना इस पे कोई डेट दी और उसी दिन उन्होंने महफूज करके उसी दिन सुनाया।
اور اس میں سب سے جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ سب سے ستائش بات یہ ہوتی ہے کہ پریشر ایک دونوں پارٹی کی طرف سے تھا، اور ستی برادری جو وہاں اکٹھی ہوتی تھی پنڈی کچہری میں دیکھنے کو آیا، سب لوگوں نے دیکھا کہ وہ کتنی تعداد میں اکٹھے ہوتے تھے، اور ان کو ڈر اسی چیز کا تھا کہ یہ جو گینگسٹر ہیں یا یہ جو دن بدن جو پتہ لے کے اور قتل کرنا یہ آئے روز ہوتے تھے، اور کتنے کیسز ہیں جو دب جاتے تھے، ان کو یہ تھا کہ یہ بھی کیس دب جائے گا، لیکن انہوں نے ایک تاریخ رقم کی اور ان لوگوں کو بھی بتایا کہ جب آپ ایک گٹھ جوڑ ہو جائے، ایک یونٹی کا کسی بھی معاملے پہ کر لی جائے، عوام جب ایک معاملے پہ اکٹھی ہو جائے تو کچھ بھی حاصل کرنا جو ہے ناممکن نہیں ہے۔ تو اسی لیے وہ 27 کے ہم مستحق ہیں خطہ کوٹوار کے لوگ جو جنہوں نے یہ سارا معاملہ کیا۔ اس کے بعد سزا ہوئی اور ان کو اڈیالہ جیل منتقل کیا گیا، ٹھیک ہے۔ پھر جو نیکسٹ جو ابھی جو باتیں آ رہی ہیں کہ ان کو میاں والی جیل میں منتقل کیا جا رہا ہے، کیونکہ کچھ ایک مت ہے کہ وہ ان کے یہاں پہ اثر و رسوخ ہیں اور ان کی جیل اس طرح نہیں ہو سکتی جس طرح ہم قیدی جیل کاٹتا ہے، اس وجہ سے ان کو شفٹ کیا جا رہا ہے میاں والی۔ اور آج ایک فیک نیوز چل رہی تھی کہ میاں والی شفٹ کرتے ہوئے ان کے کنوائے پہ ان کے ساتھیوں نے حملہ کیا اور یہ فاروق کھوکھر جو ہے وہ فرار ہو گیا۔ تو یہ فیک نیوز ہے، لوگ جو ہم دیکھ رہے ہیں ہم ان کو اپنی اس ویڈیو کے توسط سے بتاتے ہیں کہ ایسی فیک نیوز پہ دھیان نہ دیا جائے، اوریجنل نیوز پہ جو ہے وہ اپنا انحصار کریں، اور جب بھی اس طرح کی کوئی نیوز آئے گی یا کچھ ہوتا ہے تو وہ آپ کو اوتھینٹک میڈیا سے پتہ چل جائے گا۔ جیسے افتخار صاحب نے بات کی کہ کچھ عرصہ پہلے انہوں نے ایک پارٹی جوائن کی، فاروق کھوکھر نے JUI فے، مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی، اور ان کے ڈیرے پہ بھی آئے، انہوں نے بڑی باتیں کی اسلام کا، جو ہے انہوں نے کہا کہ ابھی ہم علم بلند کریں گے، یہ پارٹی اسلام کی ہے اور یہ تو وہ، لیکن کچھ ہی دن میں ان کے اتنے قریبی جو رہنما سمجھے جانے والوں کو کچھ 25 سال کی قید ہوگی۔ تو مولانا فضل الرحمان کے جو بیانات ہیں آج، اور وہ جو فاروق کھوکھر، ان کو بھی آپس میں بڑا جوڑا جا رہا ہے کہ کچھ دن پہلے ان کے ایک رہنما کو سزا ہوگی، اور آج کل جو مولانا فضل الرحمان کی ایک جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانات ہیں اور اتنی ہیٹ ویو کہہ سکتے ہیں چل رہی ہے اداروں کے ساتھ، اس کے پیچھے بھی کوئی باتیں ہوں گی جو ابھی آہستہ آہستہ، کیونکہ ہمارے میڈیا میں اور ہماری پاکستان میں ایسا سسٹم ہے کہ جو بھی بات ہوتی ہے اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ کچھ عرصے میں آپ بندوں کو کلیئر ہو جاتا ہے کہ اس کا مقاصد کیا ہوتے ہیں۔ کوئی بھی جب بات کرتا ہے میڈیا پہ آتا ہے، ہماری عوام بھی اس سمجھدار ہوگی ہے کہ کوئی اگر اتنی بات کر رہا ہے نا تو وہ اس کے پیچھے اس کا مقاصد ہے۔ تو فضل الرحمان صاحب آج کل بڑی باتیں کر رہے ہیں، تو ان کے مقاصد کیا ہیں یہ پتہ چلے گا۔ بالکل ایسا ہی ہے، فضل الرحمان صاحب جب بولتے ہیں ایسے کو بیان دیں تو وہ سمجھ جائیں کہ خطرے کی علامت ہے، کوئی سیاست میں کوئی بڑی ہلچل ہونے لگی ہے، کیونکہ وہ شخص جو ہیں وہ اس طرح کے بیانات تبھی دیتے ہیں جب ان کا کوئی مفاد ان کو نہیں مل رہا ہوتا یا ان کے ساتھ کوئی زیادتی کی جا رہی ہوتی ہے، تو وہ تھوڑا سا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں بناتے ہیں۔ اب آپ سوچیں کہ ایک شخص کھل کے آرمی کے خلاف بول رہا ہے، لیکن اس کے خلاف کوئی جو ہے نا وہ کمپلین نہیں ہوئی، کوئی اس کا بندہ گھر سے نہیں اٹھایا جا رہا، کوئی ایجنسیاں اس کو پک نہیں کر رہی، کوئی آرمی اس کے بارے میں کوئی بیان نہیں دے رہا، کوئی اسٹیبلشمنٹ کا ادارہ نہیں بول رہا۔ یہی اگر بیان کوئی PTI گروپ سے کوئی بندہ دے دے یا نون لیگ گروپ سے کوئی دے دے، صرف کوئی بیان دے دے یا اس طرح کا بیان دے دے، کوئی بھی تقریر کر دے، آپ دوسرے دن جو دیکھیں گے نا کہ ایجنسیوں کا آ کے بندے ان کو اٹھا لیں گے اور وہ کہا جاتا ہے کہ ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیا جائے گا۔ تو فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ بیسیکلی یہ ایک پکا جو ہے نا وہ گروپ ہے اسٹیبلشمنٹ کا ایک، تو یہ تو آپ بھول جائیں کہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کبھی جائیں گے۔ انہوں نے ہمیشہ جو ہے نا وہ بیانیہ اپنا اسٹیبلشمنٹ سے پوچھ کے بنانا ہوتا ہے اور وہ ان کے مطابق ہی چلتے ہیں۔ فضل الرحمان صاحب بھی دیکھیں کس سائڈ پہ جاتے ہیں۔ اب آپ بیسک یہ دیکھیں کہ کل ایک صحافی ہیں عثمان چودھری، انہوں نے ان سے سوال کیا فضل الرحمان صاحب سے کہ آپ جو یہ سارا بیان بنا رہے ہیں، جتنا بھی آپ نے بیانیہ جو آپ نے تک تقاریر بھی ہیں، جو بیانیہ آپ نے بھی پیش کیا ہے، اس کے مطابق جو آپ کو 10 سیٹیں KPK میں PTI کی دی گئیں جو مخصوص نشستیں ہوتی ہیں، تو کیا آپ وہ نشستیں واپس کریں گے؟ تو فضل الرحمان صاحب کا آگے سے جواب یہ تھا کہ یار یہ کیا بات کر رہے ہو، جانے دو۔ مطلب کہ وہ اس سوال کو سوال ہی نہیں سمجھ رہے۔ حالانکہ عثمان چودھری صاحب جو ہیں وہ صحافی بڑے اچھے ہیں اور بڑا زبردست انہوں نے یہ بیان دیا اور یہ سوال ان سے کیا، اور سوال بھی بالکل پوائنٹ والا تھا۔ اس میں کوئی غلط نہیں ہے کہ اگر آپ اتنا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں بنا رہے ہیں تو بھائی وہ سیٹیں چھوڑیں نا جو آپ کو اسٹیبلشمنٹ نے آپ کی گود میں ڈال کے دی ہیں۔ لیکن وہ فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ اس کو چپ کر کے سائڈ کر کے وہ چلے گئے، کیونکہ وہ اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتے تھے، کیونکہ یہ اتنے مخلص نہیں ہیں اپنے ملک کے ساتھ، یہ اتنا جو بولڈ فیصلہ لیں کہ اپنی سیٹیں موجودہ سیٹیں چھوڑ کے یہ کہیں جی ہم یہ سیٹیں نہیں دیتے، یہ ہمیں بیچ میں ملی تھی، تو ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔
बात ठीक है इनकी कि इनका एक कन्वेंशन हुआ और उसमें उन्होंने इतनी बोल्ड बातें कर दी, और जब उनका अगला कन्वेंशन था, हालांकि उनकी जहाँ वो वेन्यू था उसके बाहर गाड़ियाँ पहुँच गई और मीडिया में चल पड़ा इनको ये नहीं करने दिया जाएगा क्योंकि उन्होंने कर बड़ी साफ तकरीब, लेकिन उन्होंने वो जो है वो तकरीब हुई भी और उन्होंने दोबारा वो बातें उस तकरीब में की। तो ये एक कानूनी बात है क्योंकि पीटीआई या लब्बाइक की तरफ से या किसी और पार्टी की तरफ से कुछ भी एंटी स्टैब्लिशमेंट बोल दिया जाए और वो इस मुल्क में आराम से सरेआम घूम लेगा, ये बड़ा मुश्किल है। तो ये इसके पीछे जो मकासद हैं, जिस हमने पहले बात की, तो ये तो अब कुछ दिन बाद खुलेंगे कि आप वो क्या चाहते हैं, क्योंकि हुकूमतें बनना और टूटने में मौलाना साहब की जो सीट है वो सबसे फ्रंट पे होती है। ठीक है, अच्छे काम में अच्छा काम उन्होंने कभी नहीं किया, उन्होंने बुरे काम में, जिस तरह इमरान खान साहब की हुकूमत गिरानी थी तो इन्होंने स्टार्ट लिया और अपने साथ लोगों को मिलाना किया। और इसी तरह 26वीं आईनी तरमीम था जिसमें जजेस को उन्होंने यरगमाल कर लिया, उसमें भी इनका हाथ था, इनका वोट था। ठीक है, और ये 10 सीटों वाली बात कर रहे हैं, केपी में इनकी बनती नहीं है क्योंकि इन्होंने जीती ही कम है, एक की सीटें ही 3 है और उसको रिजर्व सीट आप 10 दे दें, तो ये आपका क्या कानून है? तो 26वीं आईनी तरमीम जो है फजल रहमान साहब ने जो है ना वो पेश करने के बाद या मंजूर करवाने के बाद अगला जो बयान दिया था, अब 27वीं आईनी तरमीम हम नहीं पेश होने देंगे। तो ये आप देखेंगे वो जब भी पेश होगी फजल रहमान साहब सबसे आगे आपको नजर आएंगे। तो ये मजाइका खेज लगते हैं बयानात इनके मुंह से, क्योंकि जब आपने स्टैंड लेना हो तो ना नहीं करो तो फिर ये बड़ी बातें। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बियॉन्ड 2 को यूट्यूब पे टिकटॉक पे फॉलो कर लें। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।